तीन वो अमल जो हमें इस रबी अव्वल के महीने में करना चाहिए, जिसको करने से हमारा नाम जन्नतुल फिरदौस में लिख दिया जाता है, और जब तक हमें मौत नहीं आएगी तब तक, जब तक हमारा नाम जन्नतुल फिरदौस में ना लिख दिया जाए। तो आइए जानते हैं क्या है वो अमल जो हमें इस महीने में करना चाहिए। आइए पूरा सुनते हैं इस बयान को और जानते हैं क्या है वो तीन काम जो हमें करना चाहिए इस रबी अव्वल के महीने में। और तो पूरा वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छे तरीके से बताया गया है कि तीन अमल वो क्या है जो हमें करना चाहिए और हमारा नाम, जिससे हमारा नाम जन्नतुल फिरदौस में लिख दिया जाएगा। तो आइए पूरा सुनते हैं इस बयान को जो सैयद अमीरुल कादरी द्वारा बताया गया। बात मुझे जाना भी है, मैं यही ख़त्म कर रहा हूँ। हम कैसे मनाएं? एक बात मैंने आपको बताई, क्या? दरख्त लगा। दूसरी बात मैं आपसे ये चाहता हूँ कि कोई मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हम कोई ऐसा काम कर लें कि हम रहे ना रहे मिलादुन नबी की यादगार कायम रहे। जैसे अगर आपको अल्लाह ने माल दिया है तो 10-12 बच्चे आप ले लो कि ये बच्चे जब तक डिग्री हासिल नहीं कर सकते, मैं अपने नबी की अकीदत में हुजूर की बारगाह में इसाले सवाब का तोहफा पेश करने के लिए इनकी स्कूल की फीस भर दूंगा, इनके मदरसे की फीस भर दूंगा। अच्छा। कोई बेवा है तो उसकी शादी करा दूंगा, या बेवा की कोई जवान बच्ची तो उसकी शादी करा दूंगा। ऐसा कुछ काम कीजिए। बहुत अच्छा। कुछ नहीं कर सकते तो चले एक काम ये कर लेते हैं कि हो सके तो आज से ये आदत बनाइए कि रोजाना 1200 मरतबा दुरूद शरीफ में अपने नबी की बारगाह में पेश करूंगा। बेशक, सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा। मुश्किल लग गया ना आपको? नहीं, मुश्किल नहीं है। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ये सबसे मुख्तसर दुरूद है। जब ये आप 1200 मरतबा पढ़ते हो तो इसमें सिर्फ 25 मिनट लगते हैं। कितने मिनट? जिस नबी के सदके सब कुछ मिला उसके लिए 25 मिनट निकाल सकते हैं। वही बैठ के नहीं पढ़ना है, हाथ में बटन वाली तस्वीर रखो, किसी से शर्म मत करो। कोई रियाकार कहेगा कहने दो, कोई और एक्टिंग कहेगा कहने दो, जो कहता है उसको कहने दो, कोई बैकवर्ड कहेगा कहने दो। आप चलते फिरते उठते बैठे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1200 मरतबा पढ़ लो, 25 मिनट लगते। होगा क्या? होगा क्या? जो दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ेगा जब वो मरेगा तो उसका खात्मा ईमान पर होगा, कलमा पढ़ते। सुभान अल्लाह, सुभान। नंबर 1। नंबर 2, उसको दूसरा फायदा क्या मिलेगा? मरने के बाद उसका कफन भी मैला नहीं होगा। मरने के बाद दुरूद पढ़ने वाले के जिस्म को कब्र की मिट्टी नहीं खाएगी, और जो कसरत से दुरूद पड़ेगा उसकी रूह बाद में निकलेगी, पहले जन्नत में उसको उसका ठिकाना दिखाया जाएगा। और उससे बड़ा फायदा, जब मरने वाला मरेगा तो रसूलुल्लाह की ज़ियारत करते करते दुनिया से जाएगा। दुरूद शरीफ पढ़ने की 25 मिनट लगते हैं। कितने लोग कर सकते हैं अपने आका के इश्क में? जरा आज से कोई बताए तो। बहुत सस्ता सौदा है। और आका फरमाते, जज़ाकल्लाह, आका फरमाते जो कसरत से दुरूद पड़ेगा अल्लाह उसके दुनिया के भी गम दूर कर देगा और आखिरत के भी गम दूर। सब टेंशन फ्री हो जाओगे, दुरूद पढ़ना शुरू कर दो। और एक बात ये भी, झंडे लगेंगे उतर जाएंगे, लगाइए, गली सजेगी निकल जाएगी। जिनके चेहरे पे दाढ़ी नहीं है, 1500 साला मिलाद के जश्न की खुशी में वो अपने चेहरे पे दाढ़ी सजा ले तो फरिश्ते कहेंगे ये 1500 साला मिलाद के मौके पे दाढ़ी सजा कर आया है, नबी की सुन्नत लेकर आया है। यहाँ भी बरकतें, वहां भी बरकतें इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने बहुत कुछ तो नहीं किया, लेकिन 1500 साला जश्न का प्लान हमने 10 साल पहले बनाया। 10 साल पहले एक अजीज के मुंह से निकला था कि 10 साल के बाद हुजूर की विलादत को 1500 साल पूरे होंगे, तो हमने तब से प्लान बनाया। तो आज उसका सिला अल्लाह के फजल से ये मिला कि हमने शहर मालेगांव में 12 मस्जिदें तामीर की है। गरीब बस्तियों में, ज्यादा बड़ी नहीं की, छोटी छोटी की, कच्ची कच्ची की, लेकिन हमने सोचा कच्ची क्या पक्की क्या, मस्जिद तो मस्जिद होती है। बाद में माहौल बनेगा तो मोहल्ले वाले पक्की खुद ही बना लेंगे। तो 1 रबीउल अव्वल से लेकर 12 रबीउल अव्वल तक हम हर दिन एक मस्जिद का इफ्तिताह कर रहे हैं और उसको हुजूर की बारगाह में तोहफे के तौर पे पेश कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और 12 तारीख को जुमा के दिन जुमा की नमाज से जिसका इफ्तिताह होगा, उस मस्जिद का नाम हमने रखा है मस्जिद मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी कि जब जब उस मस्जिद का लोग नाम लेंगे तो उनको याद आ गई ये 1500 साला मिलाद की याद। यार, जिसने बीवी से मोहब्बत किया उसने बीवी की मोहब्बत में इतना बड़ा महल बना लिया, उसकी बीवी क्या और उसकी बीवी की हैसियत क्या। लेकिन हम तो अपने आका से मोहब्बत करते हैं कि हम अपने आका की मोहब्बत में मस्जिद मिलाद मुस्तफ़ा नहीं बना सकते? अभी भी मौका है, जहां जहां से लोग आए, वैजापुर वाले, यावल वाले, मनमाड़ वाले, आप अभी से कोशिश करो, छोटी मोटी जगह खरीदो और 12 रबीउल अव्वल के दिन कम से कम ईंट रख दो मिलाद मुस्तफ़ा।
تاکہ یادگار رہے. میں نے تو بہت پہلے ہی لوگوں کو کہا تھا بے کہ شک. حضور کی میلاد پر میلاد مصطفیٰ مسجد ہر گاؤں میں بنا دو, ہر شہر میں بنا دو, تاکہ 1500 سالہ میلاد کا جشن ہمیشہ قائم رہے. تو یہ پھر اس کے بعد کووڈ کے موقع پر بیماروں کو دیکھا, لوگوں کو مرتے دیکھا, تو ہم نے پلان کیا تھا کہ بھئی جب حضور کی میلاد کا جشن آئے گا تو ہم ایک ہاسپٹل بنا دے. تو ہاسپٹل بن گیا ماشاءاللہ, 50 بیڈ کا ہاسپٹل بنا ہے, ملٹی اسپیشل ہاسپٹل. میں آپ سب کو دعوت دے رہا ہوں, علماء کو بھی اور آپ سب کو بھی, 31 اگست کو انشاءاللہ ماہرہ مطہرہ کے صاحب سجادہ حضور سیدی سرکار امین ملت کے ہاتھوں, اور اجمیر شریف سے حضور سید مہدی میاں صاحب ان کے ہاتھوں, اور اسی طرح سے حضور قبلہ قائد محترم امیر سنی دعوت اسلامی اور تمام علماء مشائخ کے ہاتھوں 31 اگست کو 31 اگست انشاءاللہ آخری اگست کی تاریخ ہوگی. آپ سب کو دعوت ہے, آپ سب آئیے. شام 7 بجے پروگرام شروع ہوگا, 9 بجے ختم ہو جائے گا, زیادہ لمبا نہیں چلائیں گے اس کو, اور آپ سب کو آنے اس میں, اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ شاید ہمارے اس پورے علاقے میں اہل سنت کے نام پر پہلی مرتبہ کوئی ہاسپٹل کا افتتاح ہو رہا ہے. تو آپ سب اس میں تشریف لائیں. اور 1500 سالہ جشن کی یادگار تو سوچا کہ ہندوستان میں ان کا جو سب سے عزیز بیٹا ہے, سب سے قریب بیٹا ہے, وہ غریب نواز ہے, جنہوں نے 90 لاکھ کو ایمان کی دولت عطا کی, تو ہم نے اس کا نام غریب نواز کے نام پہ رکھا ہے الحمدللہ. تو اور اسی طرح سے کچھ مالیگاؤں میں تو آپ جانتے ہیں کہ غربت زیادہ ہے, تو 100 غریب بچیوں کی شادی بھی رکھی ہے. وہ 30 تاریخ کو ہوگی انشاءاللہ, 30 تاریخ کو ہیرا انگلش اسکول میں. تو آپ 30 کو بھی آ سکتے, روز ہی آئیے, 12 دن کی دعوت ہے آپ کو, روز ہی آئیے. اسی طرح سے مشاعرہ بھی ایک دن رکھا ہے, ہر دن ایک دن الگ الگ پروگرام ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر 12 تاریخ کو جو پروگرام اہل سنت کے ہوتے ہیں وہ سب ہوں گے انشاءاللہ. آپ سب کو دعوت ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ تعالیٰ دیکھیے حضور کے لیے اگر ہم دل بھی کاٹ کے رکھ دے تو حق تو یہ ہے کہ ادا ہوا. یہ کوئی بہت بڑا کام نہیں ہے, حضور کی شان بہت بڑی ہے. ہمارا کام, بلکہ میں تو کہتا ہوں ہم نے تو کر لیا ان کے کرم سے, اگر وہ قبول کر لیں تو ان کا کرم ہوگا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق دے. آپ سے بھی کہتا ہوں میلاد کا جشن مناؤ, دھوم دھام سے مناؤ, توبہ کر لو گناہوں سے, یہ بھی میلاد کا جشن ہے. جلوس اگر آپ کیا نکلتا ہے, ڈی جے مت بجاؤ, ناچو مت, لڑکیاں اگر کھڑی ہو تو چھیڑ چھاڑ مت کرو, ان پہ غلط نظر مت اٹھاؤ. میلاد کے جلوس میں اتنے ڈسپلن سے باوضو درود شریف پڑھتے, نعت شریف پڑھتے چلو کہ دنیا کہنے پہ مجبور ہو جائے کہ جب غلام لوگ اتنا اچھا چلتے ہیں تو یہ میلاد والے مصطفیٰ جان رحمت مدینے میں کتنا خوبصورت انداز سے چلتے ہوں گے. ہاسپٹل میں جاؤ, وہاں بیماروں کو پھل فروٹ تقسیم کرو, یعنی غیر مسلم بھائی جو ہمارے ہندوستان میں رہتے ہیں ان کو مٹھائی دو, اور 1 منٹ میں ان کو نبی کی سیرت, 1 منٹ میں کہ آج ہمارے نبی کی ولادت کا دن ہے, اور ہمارے نبی وہ ہیں جو تمام عالمین کے لیے رحمت بن کر آئے. مزدوروں کو بھی کچھ جا کر دو, کہو کہ یہ میرے رسول ہے جس نے مزدوروں کی شان بتائی. فرمایا مزدور کا پسینہ سوکھنے سے پہلے اس کی مزدوری ادا کر دی جائے. یہ کس نے کہا؟ میرے نبی نے فرمایا, میرے آقا نے فرمایا. جو مزدوروں کا حق بتائے, جو جانوروں کا حق بتائے, جو پڑوسیوں کا حق بتائے, جو انسانوں کا حق بتائے, جو ماں باپوں کا حق بتائے, جو بہنوں کا حق بتائے, جو اولاد کا حق بتائے, جس نے سب کے حقوق بتائے وہ مصطفیٰ جان رحمت ہے. تو جو سب کے حقوق بتا رہے ہیں اس نبی کا حق ہے کہ ان سے سچے دل سے پیار کیا جائے, ان سے سچے دل سے عشق کیا جائے. اور امام احمد رضا نے یہی تعلیم دی, دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا, سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا, آہ وہ آنکھ کہ ناکام تمنا ہی رہی, آئے وہ دل جو تیرے در سے پرارمان گیا. تو نتیجہ نکلتا ہے انہیں جانا, انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. صلاۃ والسلام پڑھ لے, وما علینا الا البلاغ. تو میرے عزیزو, آپ نے سنا 3 وہ کیا کام ہے جو ہمیں اس ربیع الاول کے مہینے میں کرنا چاہیے. اور سب سے آسان تو ایک درخت لگانا اور حضور صلی اللہ تعالی وسلم پہ درود بھیجنا. ویسے بھی آقا کا ولادت کا مہینہ چل رہا ہے, بارش کا موسم ہے, تو درخت لگا ہی سکتے ہیں. اور دوسرا ہمیں ادھک سے ادھک ان پہ درود بھیجتے رہنا چاہیے. ہر وقت ہم کوشش کریں کہ ان پہ درود و سلام پڑھتے رہیں, کیونکہ ان کے ولادت کا مہینہ ہے. اس سے اچھا, اس سے ہمارے لیے اور کیا ہو سکتا ہے. تو ویڈیو اگر آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا تو لائک اور شیئر ضرور کریے گا. چینل کو نہیں کیا ہے سبسکرائب تو سبسکرائب کر لیجیے گا, کیونکہ اسی طرح کا ویڈیو ہم آپ لوگوں کے لیے لاتے رہیں گے. تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں.